अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लिल मुरसलीन व अला आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अजमाईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बाबु मा यूजिबु अल वुदू व क़ौलुल्लाहि अज़्ज़ा व जल औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइत सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अन अबी हुरैरत रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तुक़बलु सलातु मन अहदथ हत्ता यतवद्दअ मुत्तफ़क़ुन अलैह। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम नाज़रीन सामिईन महतरम, दरस हदीस ज़ुजाजतुल मसाबी में एक बाब हमारा मुकम्मल हुआ कि जिसमें वज़ू की फ़ज़ीलतें और उम्मत मुहम्मदिया की ख़ुसूसियतें वज़ू को लेकर जो थी वो तफ़सील से अहादीस के अंदर बयान की गई। आगे की जो हदीसें शुरू हो रही है एक नए बाब के तहत कि जिसमें वो हदीसों को बयान किया जा रहा है कि जिसकी वजह से वज़ू वाजिब होता है, यानी कि इस बाब में उन अहादीस को बयान किया जा रहा है कि जिन अहादीस में उन अशिया का तज़किरा है, ज़िक्र है कि जिसकी वजह से तहारत, वज़ू, गुस्ल, तयम्मुम वाजिब होता है। तो लिहाजा हज़रत मुहद्दिस दक्कन अलैहि रहमा की, जैसे कि हमने गुज़श्ता भी सुना, जब एक नई किताब या फिर नया बाब शुरू होता है उससे मुताल्लिक़ जो भी कुरानी आयात है आप ज़िक्र फरमाते हैं। तो लिहाजा आयत मुबारका का एक जुज़ आपने ज़िक्र किया औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइत, कि जब तुम में से कोई बैतुल खला से आए तो उसको क्या करना चाहिए, तो फिर उसको पाकी हासिल करना चाहिए जैसा कि क़ुरान का हुक्म है। तो लिहाजा पाकी हासिल करने से मुताल्लिक़ हदस लाहिक़ होने के बाद जो भी हदीसें हैं आप उसको बयान यहाँ से कर रहे हैं। हदीस पाक के रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। आप फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तुक़बलु सलातु मन अहदथ हत्ता यतवद्दअ, यानी कि वो शख्स कि जिसको हदस लाहिक़ हो गया, जो बेवज़ू हो गया, ऐसे शख्स की नमाज बग़ैर वज़ू के कबूल नहीं होती। वो शख्स जिसको हदस लाहिक़ हो गया तो ज़ाहिर सी बात है अज़ीज़ान महतरम, नमाज के जो शराइत में से है वो तहारत का हासिल होना है, यानी कि नमाज की जो बुनियादी और असासी उसके सही होने की शराइत में तहारत का होना है। तो लिहाजा जो शख्स नमाज से पहले या फिर नमाज के दरमियान में जिसको हदस लाहिक़ हो जाता है, फिर हदस की हमारे फ़ुक़हा किराम क़िस्में बयान करते हैं। एक हदस असग़र यानी कि छोटी नापाकी और एक हदस अकबर यानी कि बड़ी नापाकी। छोटी नापाकी जिसमें बौलो बराज़ की वजह से वज़ू वाजिब होता है, जिसको हम छोटी ज़रूरत, बड़ी ज़रूरत हम कहते हैं, और हदस अकबर के जिसकी वजह से गुस्ल वाजिब होता है, जैसे ताल्लुक़ ज़ौजैन हैं और दीगर औरतों के जो मसाइल हैं उसकी वजह से गुस्ल वाजिब होता है। तो लिहाजा जिस शख्स को भी हदस लाहिक़ हो गया, जो शख्स नापाक है, ऐसे शख्स की नमाज को कबूल नहीं किया जाता। अब कबूल नहीं किया जाता इसका क्या माना मफ़हूम है, तो बतलाया गया कि उसकी नमाज ही सही नहीं होती, चूँकि तहारत उसकी असासी बुनियादी शराइत में से है और ना उसकी वो नमाज सही है और ना ही उसकी उस नमाज पर उसको सवाब दिया जाएगा। कब तक उसकी नमाज कबूल नहीं है, हत्ता यतवद्दअ, यहाँ तक कि वो वज़ू कर ले। तो अज़ीज़ान मुहतरम, वज़ू करना या हकीकतन हो सकता है या हुक्मन हो सकता है। हकीकतन वज़ू पानी से होता है और हुक्मन वज़ू मिट्टी से होता है, जिसको हम तयम्मुम भी कहते हैं, जो कि वज़ू का खलीफा और उसका कायम मुकाम और उसका नाइब है। तो लिहाजा हत्ता यतवद्दअ को यहाँ पर हत्ता यततहरा के माना में भी शुमार किया गया है, उसको माना मुराद लिया गया है। तो लिहाजा यततहर का जब माना यहाँ पर मुराद लिया जाएगा तो उसमें यहाँ तक कि वह पाक हो जाए, तो लिहाजा पाकी गुस्ल के ज़रिए भी हासिल होती है, वज़ू के ज़रिए भी हासिल होती है, तयम्मुम के ज़रिए भी हासिल होती है। तो लिहाजा वो शख्स कि जिसको हदस लाहिक़ हो जाए और वो हदस उसको या अकबर था या असग़र था, अकबर था तो उसने गुस्ल कर लिया, असग़र था तो उसने वज़ू कर लिया, तो फिर इसके बाद उसको नमाज़ पढ़ने की इजाज़त है। अज़ीज़ान महतरम, चंद मसाइल का यहाँ से इस हदीस शरीफ की रोशनी में
ہمارے فقہا نے اور شوافع نے استنباط کیا ہے، تو بتلایا گیا کہ اللہ رب العزت بغیر وضو کے کسی بھی شخص کی بغیر طہارت کے کیا ہے نماز کو قبول نہیں فرماتا۔ تو لہذا جو شخص نماز کا وقت آ پہنچا جس کے لیے اور اس نے پانی کو نہ پایا، تو پھر ایسے شخص کے لیے اجازت ہے کہ وہ تیمم کرے، اور جو شخص نہ پانی کو پاتا ہے نہ تیمم کرنے کے لیے اس کو کوئی مٹی یا مٹی کے جنس کی کوئی بھی چیز اس کو میسر نہیں ہو رہی ہے، تو پھر ایسے شخص کے پاس اگر نماز کا وقت آ جائے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ تو لہذا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس نماز کے وقت کی تعظیم کی وجہ سے اس کو نماز جو ہے سنا پڑھ لینا چاہیے بغیر طہارت کے ہی۔ تو لہذا اگر وہ شخص فوت ہو جاتا ہے پانی کو پانے سے پہلے یا مٹی کو پانے سے پہلے، تو پھر وہ اس نماز کے چھوڑنے کی وجہ سے وہ گناہ گار نہیں ہوتا۔ تو یہ امام شافعی فرماتے ہیں۔ لیکن احناف کے پاس بغیر طہارت کے، چاہے اس کو وضو کی حاجت تھی یا پھر غسل کی حاجت تھی، بغیر طہارت کے اس کو بالکلی طور پر نماز پڑھنے کی اجازت اس کو بالکل نہیں ہے، چاہے وہ وقت کی تعظیم کی وجہ سے، جیسے کہ امام شافعی نے مراد لیا۔ ہم کہتے ہیں کہ نہیں، ہرگز اس کو بغیر طہارت کے اس کو نماز پڑھنے کی اجازت ہرگز نہیں ہے۔ آئیے عزیزان محترم اور ایک حدیث شریف سماعت کرتے چلیں۔ وعن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقبل صلاة بغیر طہور ولا صدقۃ من غلول، رواہ مسلم۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما حدیث پاک کے راوی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تقبل صلاة بغیر طہور، بغیر پاکی کے نماز قبول نہیں ہوتی، ولا صدقۃ من غلول، اور مال حرام سے کیا ہوا صدقہ قبول نہیں ہوتا۔ عزیزان محترم، جیسا کہ گزشتہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ رب العزت بغیر پاکی کے نماز کو قبول نہیں فرماتا۔ احناف کے نزدیک بالکل اس کو بغیر پاکی کے نماز پڑھنے کی اجازت بھی نہیں ہے، چونکہ پاکی طہارت یہ نماز کے اساسی اور بنیادی شرائط میں سے ہے۔ تو لہذا لا تقبلو یہاں پر لا تصحو کے معنی میں بھی ہمارے شارحین نے بیان فرمایا کہ لا تقبلو یعنی کہ لا تصحو صلاۃ بغیر طہور، یعنی کہ اگر کوئی شخص بغیر طہارت کے نماز پڑھتا ہے تو پھر اس کی نماز ہی بالکلی طور پر وہ صحیح نہیں ہے، اور نہ ہی اس کی اس نماز پر اس کو ثواب دیا جائے گا، بلکہ یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اگر کوئی بغیر طہارت کے نماز جان بوجھ کر اگر پڑھتا ہے تو اس نے کفر کیا۔ اور اسی طرح جو شخص صدقہ کرتا ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ اپنے جائز اور پاک مال سے کرنا چاہیے، لیکن اگر کوئی شخص مال حرام سے اگر صدقہ کرتا ہے تو پھر وہ صدقے کو بھی قبول نہیں کیا جاتا۔ اور بلکہ یہاں تک ہمارے فقہا نے لکھا ہے کہ جو کوئی بھی شخص صدقہ مال حرام میں سے دیتا ہے، حرام مال میں سے اگر صدقہ دیتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ نیت بھی کرتا ہے کہ مجھے اس صدقے کی وجہ سے ثواب حاصل ہو، تو پھر ایسا شخص کفر تک پہنچ جاتا ہے، وہ کافر ہو جاتا ہے، اور اس کو معلوم ہے کہ یہ مال حرام کا ہے، تو لہذا اس کو ثواب کی نیت وہاں پر نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو لہذا اگر کوئی شخص خیانت کیے ہوئے مال میں سے صدقہ کرتا ہے یا حرام مال میں سے صدقہ کرتا ہے تو اس کو ثواب کی نیت نہیں کرنا چاہیے، اور اگر کوئی شخص کر بھی لیتا ہے تو اس کو جو ہے سنا ثواب حاصل نہیں ہوتا، بلکہ اللہ رب العزت کے نزدیک اس کا مؤاخذہ کیا جائے گا، اس کی پکڑ ہوگی، کیونکہ وہ جانتے ہوئے کہ وہ خیانت کا مال ہے، مال حرام ہے، اس نے صدقہ کیا ہے، تو لہذا ثواب کی نیت نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن اگر اس کے باوجود اگر کوئی شخص صدقہ کر دیتا ہے تو پھر اس کو ثواب حاصل نہیں ہوگا، بلکہ اللہ رب العزت کے نزدیک وہ قابل گرفت ہوگا، اور اس کا جو ثواب ہوگا وہ پیسوں کا، وہ مال کا، وہ اس کے مالک کے لیے ہوگا۔ اس حدیث پاک کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ آخر میں اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا کریم ہم کو مال حرام سے اور احادیث شریفہ کے معنی مفہوم کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔